अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में कल जिक्र था, इस्लामी लश्कर मक्का में दाखिल हो गया, मक्का फतह हो गया, मस्जिद हराम के अंदर से बुतों को निकाल कर फेंक दिया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश से खिताब किया, काबे की पूंजी उन्हीं को दे दी गई जिनके पास पहले से चली आ रही थी, क्योंकि वो ईमान में दाखिल हो गए थे। काबे की छत पर बिलाल से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान दिलवाई। अब आगे अकाबिर मुजरमीन का खून रायगा करार दे दिया गया। फतह मक्का के रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकाबिर मुजरमीन में से 9 आदमियों का खून रायगा करार देते हुए हुक्म दिया कि अगर वो काबे के पर्दे के नीचे भी पाए जाएं तो इन्हें कत्ल कर दिया जाए। इनके नाम यह है अब्दुल उज़ा बिन खतल, अब्दुल्लाह बिन साद बिन अबी सरहा, अकरमा बिन अबी जहल, हारिस बिन नुगैल बिन वहाब, मुकीस बिन सबाबा, हब्बार बिन असवद इब्ने खतल की 2 लौंडियाँ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजू गाया करती थीं। सारा जो औलाद अब्दुल मुत्तलिब में से किसी की लौंडी थी। इसी के पास हातिब का खत पाया गया था। इब्ने अबी सरहा का मामला यह हुआ कि इसे हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ने खिदमत नबी में ले जाकर जान बख्शी की सिफारिश कर दी और आपने इसकी जान बख्शी फरमाते हुए इसका इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन इससे पहले आप कुछ देर तक इस उम्मीद में खामोश रहे कि कोई सहाबी उठकर इसे कत्ल कर देंगे, क्योंकि ये शख्स इससे पहले भी एक बार इस्लाम कबूल कर चुका था और हिजरत करके मदीना आया था, लेकिन फिर मुर्तद होकर भाग गया था। ताहम इसके बाद का किरदार इनके हुस्न इस्लाम का आईनादार है रज़ी अल्लाह अन्हु। अकरमा बिन अबू जहल ने भाग कर यमन की राह ली, लेकिन इसकी बीवी खिदमत नबी में हाजिर होकर इसके लिए अमान की तालिब हुई और आपने अमान दे दी। इसके बाद वो अकरमा के पीछे पीछे गई और इसे साथ ले आई। इसने वापस आकर इस्लाम कबूल किया और इसके इस्लाम की कैफियत बहुत अच्छी रही। इब्ने खतल खाना काबे का पर्दा पकड़कर लटका हुआ था। एक सहाबी ने खिदमत नबी में हाजिर होकर इत्तला दी। आपने फरमाया इसे कत्ल कर दो। उन्होंने इसे कत्ल कर दिया। मुकीस बिन सबाबा को हजरत नुमीला बिन अब्दुल्लाह ने कत्ल किया। मुकीस भी पहले मुसलमान हो चुका था, लेकिन फिर एक अंसारी को कत्ल करके मुर्तद हो गया और भागकर मुशरिकीन के पास चला गया था। हारिस मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त अजियत पहुंचाया करता था। इसे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने कत्ल किया। हब्बार बिन असवद वही शख्स है जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा को इनकी हिजरत के मौके पर ऐसा कचोका मारा था कि वो हुदत से एक चट्टान पर जा गिरी थी और इसकी वजह से इनका हमल साक़ित हो गया था। ये शख्स फतह मक्का के रोज निकल भागा, फिर मुसलमान हो गया और इसके इस्लाम की कैफियत अच्छी रही। इब्ने खतल की 2 लौंडियों में से एक कत्ल की गई, दूसरे के लिए अमान तलब की गई और इसने इस्लाम कबूल कर लिया। इसी तरह सारा के लिए अमान तलब की गई और वह भी मुसलमान हो गई। खुलासा ये कि 9 में से 4 कत्ल किए गए, 5 की जान बख्शी हुई और उन्होंने इस्लाम कबूल किया। हाफिज इब्ने हजर लिखते हैं, जिन लोगों का खून रायगा करार दिया गया, इनके ज़मन में अबू माशर ने हारिस बिन तलाल खज़ाई का भी जिक्र किया है। इसे हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने कत्ल किया। इमाम हाकिम ने इसी फहरिस्त में काब बिन ज़हीर का जिक्र किया है। काब का वाक़या मशहूर है। इसने बाद में आकर इस्लाम कबूल किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मद्दा की। इसी फहरिस्त में वहशी बिन हरब और अबू सुफियान की बीवी हिंद बिनते उतबा जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और इब्ने खतल की लौंडी अरनब है जो कत्ल की गई और उम्मे साद है, ये भी कत्ल की गई। जैसा कि इब्ने इस्हाक ने जिक्र किया है, इस तरह मर्दों की तादाद 8 और औरतों की तादाद 6 हो जाती है। हो सकता है कि दोनों लौंडियां अरनब और उम्मे साद हों और इख्तलाफ महज नाम का हो या कीनियत और लक़ब के एतबार से इख्तलाफ हो गया हो। सफ़वान बिन उम्मिया और फज़ाला बिन उमैर का कबूल इस्लाम। सफ़वान का खून अगरचे रायगा नहीं करार दिया गया था, लेकिन कुरैश का एक बड़ा लीडर होने की हैसियत से उसे अपनी जान का खतरा था।
اسی لیے وہ بھی بھاگ گیا۔ عمیر بن وہب عزمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کے لیے امان طلب کی۔ آپ نے امان دے دی اور علامت کے طور پر عمیر کو اپنی وہ پگڑی بھی دے دی جو مکہ میں داخلے کے وقت آپ نے سر پر باندھ رکھی تھی۔ عمیر صفوان کے پاس پہنچے تو وہ جدہ سے یمن جانے کے لیے سمندر پر سوار ہونے کی تیاری کر رہا تھا۔ عمیر اسے واپس لے آئے۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، مجھے 2 مہینے کا اختیار دیجیے۔ آپ نے فرمایا، تمہیں 4 مہینے کا اختیار ہے۔ اس کے بعد صفوان نے اسلام قبول کر لیا۔ اس کی بیوی پہلے ہی مسلمان ہو چکی تھی۔ آپ نے دونوں کو پہلے ہی نکاح پر برقرار رکھا۔ فضالہ ایک جری آدمی تھا۔ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طواف کر رہے تھے وہ قتل کی نیت سے آپ کے پاس آیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا کہ اس کے دل میں کیا ہے، جس پر وہ مسلمان ہو گیا۔ فتح کے دوسرے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطبہ۔ فتح کے دوسرے دن خطبہ دینے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے درمیان پھر کھڑے ہوئے۔ آپ نے اللہ کی حمد و ثنا کی اور اس کے شایان شان اس کی تمجید کی۔ پھر فرمایا، لوگوں اللہ نے جس دن آسمان و زمین کو پیدا کیا اسی دن مکہ کو حرام حرمت والا شہر ٹھہرایا، اس لیے وہ اللہ کی حرمت کے سبب قیامت تک کے لیے حرام ہے۔ کوئی آدمی جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے حلال نہیں کہ اس میں خون بہائے، یہاں کا کوئی درخت کاٹے۔ اگر کوئی شخص اس بنا پر رخصت اختیار کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں قتال کیا تو اس سے کہہ دو کہ اللہ نے اپنے رسول کو اجازت دی تھی لیکن تمہیں اجازت نہیں دی ہے، اور میرے لیے بھی اسے صرف ایک دن کی ایک ساتھ میں حلال کیا گیا۔ پھر آج اس کی حرمت اسی طرح پلٹ آئی جس طرح کل اس کی حرمت تھی۔ اب چاہیے کہ جو حاضر ہے وہ غائب کو یہ بات بتائے۔ ایک روایت میں اتنا مزید اضافہ ہے کہ یہاں کا کانٹا نہ کاٹا جائے، شکار نہ بھگایا جائے اور گری پیڑ پڑی چیز نہ اٹھائی جائے، البتہ وہ شخص اٹھا سکتا ہے جو اس کا تعارف کرائے، اور یہاں کی گھاس نہ اکھاڑی جائے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مگر اذخر عرب کی مشہور گھاس جو موچ کی ہم شکل ہوتی ہے اور چائے اور دوا کے طور پر استعمال ہوتی ہے، کیونکہ یہ لوہار اور گھر کی ضروریات کی چیز ہے۔ آپ نے فرمایا مگر اظہر بنو خزاعہ نے اس روز بنو لیس کے ایک آدمی کو قتل کر دیا تھا، کیونکہ بنو لیس کے ہاتھوں ان کا ایک آدمی جاہلیت میں مارا گیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بارے میں فرمایا، خزاعہ کے لوگوں اپنا ہاتھ قتل سے روک لو، کیونکہ قتل اگر نافع ہوتا تو بہت قتل ہو چکا۔ تم نے ایک ایسا آدمی قتل کیا ہے کہ میں اس کی دیت لازماً ادا کروں گا۔ پھر میرے اس مقام کے بعد اگر کسی نے کسی کو قتل کیا تو مقتول کے اولیاء کو دو باتوں کا اختیار ہوگا، چاہے تو قاتل کا خون بہائیں اور چاہے تو اس سے دیت لیں۔ ایک روایت میں ہے کہ اس کے بعد یمن کے ایک آدمی نے جس کا نام ابو شاہ تھا اٹھ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، اسے میرے لیے لکھوا دیجئے۔ آپ نے فرمایا، ابو شاہ کے لیے لکھ دو۔ انصار کے اندیشے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح مکہ کی تکمیل فرما چکے اور معلوم ہے کہ یہی آپ کا شہر، آپ کی جائے پیدائش اور وطن تھا، تو انصار نے آپس میں کہا، کیا خیال ہے، اب اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی اپنی سرزمین اور آپ کا اپنا شہر فتح کرا دیا ہے، تو آپ یہیں قیام فرمائیں گے۔ اس وقت آپ صفا پر ہاتھ اٹھائے دعا فرما رہے تھے۔ دعا سے فارغ ہوئے تو دریافت فرمایا، تم لوگوں نے کیا بات کی ہے؟ انہوں نے کہا، کچھ نہیں یا رسول اللہ، مگر آپ نے اصرار فرمایا تو بالا آخر لوگوں نے بتایا۔ آپ نے فرمایا، خدا کی پناہ، اب زندگی اور موت تمہارے ساتھ ہے۔ حافظ۔ اب انشاءاللہ اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔